क्यों? खुदा यीशु मसीह के खूबसूरत बाबरकत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती हो। सो मेरे अजीज, आज हम खुदावंद के जिंदा और मुकद्दस कलाम में से सीखेंगे। मुकद्दस लूका रसूल की मार्फत लिखी गई यीशु मसीह की अंजील और उसका दूसरा बाब और उसकी हम 8वीं आयत से 20वीं आयत तक खुदा के कलाम को सीखेंगे। उसी इलाका में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, और खुदावंत का फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंत का जलाल उनके चुगिर्द चिमका और वो नहाए डर गए। मगर फरिश्ता ने उनसे कहा, डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बशारत देता हूँ जो सारी उम्मत के वास्ते होगी कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी मसीह खुदावंद। और उसका तुम्हारे लिए ये निशान है कि तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकाजक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक गिरोह खुदा की हमद करती और ये कहती हुई जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में से जिनसे वो राजी है सुलह। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चिरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चले और ये बात जो हुई है और जिसकी खुदावन ने हमको खबर दी है देखें। बस खुदावन ने उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चे को चरनी में पड़ा पाया, और उन्होंने देखकर ये बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की। और सब सुनने वालों ने उन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कही तहज्जुब किया, मगर मरियम इन सब बातों को अपने दिल में रखकर गौर करती रही, और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसे ही सब सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद और हमद करते हुए लौट गए। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, आमीन। सब अपने सरों को झुकाएं, आंखें बंद करें और खुदा की हजूरी में झुके, और हम चंद लम्हों के लिए खुदा के हजूर दुआ मांगेंगे। ऐ कादिर मुतलक खुदा, इस नासी प्यार से भरे हुए खुदावंद, आज हम तेरे हजूर झुके और हम तेरे नाम की शुक्रगुजारी करते हैं, जबकि हम तेरे जिस्म और तेरे जन्मदिन की खुशियों को मनाते हैं। आज अब हम तेरे जन्मदिन के कलाम को सीखते हैं कि किस तरह तूने अपने उन हकीर और लाचार और गरीब चिरवाहों तक कलाम पहुंचाया और उन्होंने खुशी से कबूल किया। बख्शे कि आज जितने तेरे कलाम को सुने, समझें और इस पर अमल करें और उसको दिल से कबूल कर सके। खुदावंदों के खुदा सबको बरकत देना, सबके लिए सलामती की दुआ करते हैं यीशु के नाम में, आमीन। सो मेरे अजीज, आज हम खुदावंद के जिंदा मुकद्दस कलाम में से सीखते हैं। आज का हमारा टॉपिक जो है वो चिरवाहों का ईमान है। हम क्रिसमस के हवाला से खुदा के कलाम को सीखते हैं कि किस तरह यीशु मसीह की पैदाइश के मौका पर चिरवाहों को पैगाम दिया गया, और उन्होंने खुदा के इस खबर को जो उन्हें दी गई, जो खुशी की खबर दी गई, उन्हें योम बशारत, उनके लिए जो दिन था वो खुशी की बशारत का दिन था, उन्होंने किस तरह इस बात को जो है वो कबूल किया। आज मेरे अजीज, हम इस बात को सीखते हैं और कलाम के मुताबिक जो मुकद्दस लूका रसूल की मार्फत हमें सिखाता है कि किस तरह जब यीशु मसीह पैदा हुए तो सबसे पहले दुनिया में उन चिरवाहों को जो बैतलहम में रहकर अपने गल्ला की निगहबानी कर रहे थे, उनको ये बड़ी खुशी की खबर दी गई कि तुम्हारे लिए आज दाऊद के शहर में एक मुनज्जी पैदा हुआ है, यानी कि मसीह खुदावंद आज तो हमारे लिए एक नजात हिंद आया है। आज तो हमारे लिए
ایک مسیحا جو ہے وہ نجات بن کر آیا ہے، یہ خوشی کی خبر ایک فرشتہ کے ذریعے سے ان تک پہنچائے گی۔ میرے عزیز، ہم اس بڑی خوشی کی خبر کو سن کر اب جو چرواہے تھے کس طرح اس بات کو دیکھتے ہیں اور غور کرتے ہیں، اور پھر وہ فرشتے کے آنے سے جب ان کے چوگرد یہ نور چمکتا ہے تو اس بات سے ڈر جاتے ہیں، کیونکہ وہ ایک اندھیری رات میں آگ جلا کر اس آگ کو تاپ رہے تھے اور اپنے غلے کی بھیڑ بکریوں کی غلہ بانی کر رہے تھے، اور انہیں یہ بات معلوم بھی نہیں تھی۔ لیکن جب ان کے چوگرد نور چمکا اور وہ چرواہے ڈر گئے، مگر فرشتہ نے ان سے کہا کہ ڈرو مت، تمہیں ایک بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں کہ آج داؤد کے شہر میں تو ہمارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے۔ تو میرے عزیز، ہم اس بات کو دیکھیں کہ کس طرح خداوند نے ان چرواہوں تک یہ پیغام دیا۔ وہ فرشتہ خدا کا پیغام لے کر آیا۔ چرواہے مزدور تھے، غریب تھے، محنتی تھے، یہاں تک کہ چرواہوں کو حقیر بھی سمجھا جاتا ہے، اس لیے کیونکہ ان کے جو کپڑے ہوتے ہیں وہ گندے، میلے، پھٹے اور پرانے ہوتے ہیں، اس لیے کہ وہ اپنے غلہ کی نگہبانی کرتے ہیں اور وہ اپنے غلہ کو چراتے ہیں، ان کو گھاس پھوس چارہ ڈالتے ہیں، اس لیے ان کے کپڑے میلے گندے ہوتے ہیں۔ تو میرے عزیز، ہم اس بات کو جانیں کیونکہ لیکن خدا اس بات سے واقف ہے اور ہم جانتے ہیں، لیکن خدا نے ان کی غریبی کے باوجود ایک حیات افروز پیغام پہلے ان کو ملا۔ خداوند کریم اپنے مزدور دنیا کو اپنے فضل سے اور اپنی رحمت سے کبھی محروم نہیں رکھتا۔ میرے عزیز، ہم دیکھیں کہ کس طرح دنیا غریبوں کو نظر انداز کر دیتی ہے، اور خاص کر کے ہم دیکھیں کہ یہ وہ غریب چرواہے جن کے کپڑے میلے گندے ہوتے ہیں، ان کو تو سب سے زیادہ اس دنیا سے رد کر دیا جاتا ہے، لیکن انسان ان چرواہوں کو یا کسی غریب کو یا مزدور کو جو ہے وہ رد کر دے تو کر دے، لیکن ہمارا خدا جس نے انسان کو اپنی شبیہ پر پیدا کیا، اس نے کبھی اس کو نظر انداز نہیں کیا، کیونکہ نجات کا پیغام سب سے پہلے بیت لحم کے چرواہوں کو دیا گیا، اور بیت لحم کے چرواہے نے اس پیغام کو کس طرح قبول کیا۔ جب فرشتے ان کے پاس سے آسمان پر چلے گئے تو ایسا ہوا کہ چرواہوں نے آپس میں کہا کہ آؤ بیت لحم تک چلے۔ تو ایسا ہوا کہ انہوں نے یہ بات جو ہوئی اور جس کی خداوند نے ہم کو خبر دی ہے دیکھے۔ تو میرے عزیز، ہم اس بات کو جانیں کہ کس طرح چرواہوں نے اس فرشتہ کی بات کو خوشی سے قبول کیا، اور انہوں نے دل سے اس بات کو لیا، اور انہوں نے آپس میں صلاح اور مشورہ کیا کہ آج جو ہمیں خوشی کی بشارت دی گئی ہے، آج جس بچے کے بارے میں ہمیں بتایا گیا ہے، ہم چلیں اور اس بات کو دیکھیں۔ اور انہوں نے فوراً اس حقیقت کو قبول کیا اور اس بات پر ایمان لائے، اور وہ بھاگتے اور دوڑتے ہوئے اس بچے کو دیکھنے کے لیے چلے۔ تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح اس میں لکھا ہے کہ پس انہوں نے جلدی سے جا کر مریم اور یوسف کو اور اس بچے کو چنی میں پڑا پایا، اور انہیں دیکھ کر جو اس لڑکے کے حق میں ان سے کہی گئی تھی مشہور کی۔ اور وہ گڈریے، وہ چرواہے جو یسوع مسیح کو دیکھنے گئے، انہوں نے اس کو سجدہ بھی کیا، انہوں نے اس بچے کو دیکھ کر وہ ان کا ایمان جو ہے اور بھی مضبوط ہو گیا کہ ہمیں جو خوشی کی خبر دی گئی ہے ہم اس تک پہنچے، اور انہوں نے اس بات کو قبول کیا۔ ہم ان آیات میں بیت لحم کے چرواہوں کی زندگی کا ایک نہایت قیمتی اور پہلو پر نظر کرتے ہیں،
कि उनका ईमान कितना पुख्ता था, उनका ईमान कितना मजबूत था कि वो जल्दी से जाकर उस बादशाह को, उस यीशु को, उस बच्चे को देखने चले गए। और जब उन्होंने जाकर उस बच्चे को देखा तो फिर वो इस बात को लेकर दूसरों तक पहुंचे। उन्होंने ये खुशी की खबर सिर्फ अपने तक नहीं रखी, बल्कि उन्होंने इस बात को मशहूर किया, क्योंकि यहाँ हम इस बात को पढ़ते हैं कि जो इस लड़के के हक में बात कही गई थी उन्होंने मशहूर की, और वो इस पैगाम को, इस फरिश्ते के पैगाम को लेकर दूसरों तक पहुंचे। उन्होंने किसी के साथ बात की होगी, उसने बैतलहम के लोगों को जाकर बताया होगा कि हमें ये बड़ी खुशी की खबर जो है वो दी गई कि तुम्हारे लिए एक मदरजी पैदा हुआ है। अब इस बात से इन चरवाहों का ईमान जो था वो जिंदा हो गया। चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम तक चले और ये बात जो हुई है देखें। और ये बात जो हुई है, उन्होंने खुदा के पैगाम को यकीन से कबूल किया। इनके ईमान में कमल यकीन था। उन्होंने ये नहीं कहा कि ये बात जो शायद हुई है देखें। उन्होंने शायद में या फिर पर बात नहीं डाली, क्योंकि ये खुशी की खबर सबसे पहले चरवाहों को दी गई। और गरीब आदमी, मजदूर आदमी, मेहनत कश आदमी सबसे पहले वो इस बात को कबूल करता है जो उसके लिए फ़ायदेमंद होती है, क्योंकि हमें हमारा मसीहा निजात देने के लिए आया था, उसमें हमारा एक फ़ायदा था। और उन्होंने खुदा के पैगाम को मन से कबूल किया, इसमें शक नहीं किया, हुज्जत नहीं की। इस बात की सदाकत और हकानियत को उसने कबूल किया। खुदा की बातों को बिला हील वो कबूल, हुज्जत के उन्होंने कबूल किया। ईमान है, मुबारक है वो जिन देखे ईमान लाए। और अब ईमान की हुई चीज़ों का सबूत जो है वो बैतलहम के चरवाहों का सबूत है। और बैतलहम के चरवाहों से ईमान के बारे में हमारे लिए एक नमूना है। हमारे लिए ईमान की क्या हालत है? हम खुदा की बातों पर कामिल यकीन और कामिल ईमान रखते हैं, या हम शक व शुबे से भरे हुए हैं। क्योंकि खुदा के कलाम में लिखा है कि मुबारक है वो जो खुदा के कलाम को, इसके नजात बख्श पैगाम को सदाकत और दिल और साफ नियत से कबूल करता है। आज हमने इस बात को जाना है, और इस खुशी के मौका पर हमने इस बात से सबक हासिल करना है। हमने एक नमूना लेना है कि किस तरह ये खुशी की बशारत जो है उन चरवाहों को दी गई, सबसे पहले दी गई। दुनिया में सबसे पहले ये खबर जो है वो चरवाहों तक पहुंचाई गई, और हम देखें कि ये चरवाहे किस तरह इस खुशी को कबूल करते हैं। तो मेरे अजीज, आज हम जब क्रिसमस की खुशियों को मनाते हैं, आज जब हम क्रिसमस में शामिल होते हैं, क्रिसमस के सीज़न में से गुजरते हैं, तो मेरे अजीज, हम यीशु मसीह के जन्मदिन को मनाते हैं। इससे बेहतर कि हम ये खुशी की बशारत एक दूसरे को दे, हम इस पैगाम को दिल से कबूल करें। हम ये क्रिसमस, हम ये खुशियाँ जो है वह अपने उन गरीब भाइयों बहनों और लाचार लोगों के साथ मिलकर जो है वो मना सके। हम ये क्रिसमस, ये नफ़रतों को ख़त्म करने का क्रिसमस है। ये हमारे लिए पैगाम मोहब्बत का है, ये पैगाम हमारे लिए निजात का है, ये पैगाम हमारे लिए हमारे मसीहा का है कि वो हमें बचाने के लिए एक इंसान बनकर वो चरनी में आ गया। और जब हम इस बात पर गौर करते हैं तो मेरे अजीज़, वो मोहब्बत भरा खुदा जिसकी कोई मोहब्बत की इंतहा नहीं, वो हमें मोहब्बत सिखाता है। बाज़ दफ़ा हम उन गरीब लोगों को, इन चरवाहों को हकीर समझते हैं, इसलिए क्योंकि उन्होंने गंदे, मैले, फटे हुए कपड़े पहने होते हैं। तो मेरे अजीज़, हम उनसे कभी नफ़रत ना करें, क्योंकि खुदा ने अपने इन हकीर लोगों को, जिन्हें हम हकीर जानते हैं, सबसे पहले खुशी का पैगाम दिया। सबसे पहले खुदा ने अपने फरिश्ता को उन तक भेजा, और वो इस खुशी की खबर को सुनकर कितने खुश हुए होंगे,
کتنے ان کے اندر یہ خوشی کی لہر دوڑتی ہوگی، اور کہ وہ فوراً یسوع مسیح کو دیکھنے چلے گئے جو اس کپڑے میں لپٹا ہوا تھا، وہ بچہ جو چرنی میں پڑا ہوا تھا۔ اور ہم اس بات سے بھی بخوبی واقف ہیں کہ دیکھیں کہ مریم اور یوسف بھی اتنے جو ہے وہ انسان، وہ امیر نہیں تھے، بلکہ وہ آرگنائز نہیں تھے، وہ وہی ایک نارمل انسان تھے۔ یسوع وہ بادشاہ ایک غریب گھرانے میں پیدا ہوا۔ تو میرے عزیز، اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی بھی اپنے ان غریب بہنوں کو، بھائیوں کو، خاندانوں کو، عزیزوں کو رد نہ کریں، کیونکہ خدا اپنے بنائے ہوئے انسان کے اس کی ہاتھ کی کاراگری کو کبھی جو ہے وہ تنہا نہیں چھوڑتا، بلکہ وہ اپنے لوگوں پر ہمیشہ فضل کرتا ہے، ہمیشہ رحمت کرتا ہے، تاکہ وہ خدا کے کلام کو جو ہے وہ دل سے قبول کر سکے۔ تو میرے عزیز، ہم جب آج کے کلام کو دل سے قبول کرتے ہیں تو یہاں ہم اس بات کو بڑا خوبی جانتے ہیں کہ خدا امیروں اور غریبوں سب پر سورج جو ہے وہ چمکاتا ہے، وہ کبھی کسی میں کوئی فرق نہیں کرتا۔ ہم انسان ہوتے ہوئے ایک دوسرے میں فرق کر جاتے ہیں، ہم انسان ہوتے ہوئے ایک دوسرے میں بہت سارے فرق ڈالتے ہیں، ہم امیری کا، غریبی کا اور پڑھے لکھے کا، ان پڑھ کا فرق جان جاتے ہیں، لیکن ہمارا خدا ہمارے درمیان کوئی فرق نہیں جو ہے وہ کرتا۔ اس لیے میرے عزیز، ہمیں چاہیے کہ ہم کبھی انسان ہوتے ہوئے کسی کو حقیر نہ جانیں، کیونکہ خدا کبھی بھی کسی شخص کو نظر انداز نہیں کرتا، کبھی وہ غریبوں کو نظر انداز نہیں کرتا۔ تو خدا ان کی ہوئی باتوں میں اور کامل ایمان کی یہی نشانی ہے کہ جو کچھ خدا فرماتا ہے اس کو بے کم و کاش قبول کیا جائے۔ یہ بڑا دن ہمارے دل میں ایسا زندہ اور کامل ایمان پیدا کرے۔ سو میرے عزیز، آج ہم یہ خوشی کی خبر دوسروں تک پہنچائیں، جس طرح خدا کے فرشتے نے، ابھی ہم سیکھتے ہیں کہ گڈریوں کو، چرواہوں کو یہ بڑی خوشی کی خبر دی۔ آج ہمارے پاس بھی موقع ہے کہ ہم یہ بڑی خوشی کی خبر لے کر دوسروں تک جائیں، ہم دوسروں کے ساتھ مل کر اس کرسمس کو سیلیبریٹ کر سکیں، ہم ان کو بھی اس خوشیوں میں شامل کر سکیں جو اس کو منانا نہیں چاہتے، جو وقت کے حالات سے موقع پر جو ہے وہ اس کرسمس کی خوشیاں منانے سے محروم ہے۔ ہم نے بھی سیکھا کہ خدا اپنے لوگوں کو، ان غریبوں کو کبھی نظر انداز نہیں کرتا، بلکہ خدا ان پر ہمیشہ اپنا جو ہے وہ فضل کرتا ہے، اور خدا کبھی بھی اپنے لوگوں کو اپنے فضل سے اور رحمت سے محروم نہیں کرتا۔ تو اس لیے میرے عزیز، انہوں نے، گڈریوں نے فوری اس ایمان کو قبول کیا، انہوں نے صبح تک کا انتظار نہیں کیا، بلکہ وہ رات ہی کو چل کر اس بچہ کو دیکھنے چلے گئے۔ کیا صبح تک انہوں نے انتظار کیا؟ شاید ان کے جوش کو وہ ٹھنڈا کر دیتا، اس لیے انہوں نے رات ہی کو سفر طے کر دیا، انہوں نے رات ہی کو جا کر اس بچے کو دیکھنا، تاکہ ان کا ایمان جو ہے وہ تازہ ہو سکے، ان کا ایمان جو ہے وہ زندہ ہو گیا۔ انہوں نے اس حقیقت کو جو ہے وہ قبول کیا، اور وہ کہتے ہیں کہ شاید کوئی خواب یا رویا ہے، اور شاید یہ حقیقت نہ تھی۔ آؤ اب چلیں، فوراً ابھی چلیں، فوراً تابعداری ہی سے ایمان ہے۔ اکثر جب روح القدس ہم کو قائل کرتا ہے تو ہمیں فوراً امان لینا چاہیے، اپنی پہلی قابلیت پر آمادگی کا جو ہے وہ اظہار کرنا ضروری ہے۔ ایمان اور مسیحی زندگی میں التوا خطرناک ہے، جلدی کا ہے کی ہے ایمان میں خطرناک قدم ہے۔ ہم اس عملی ایمان میں آئے کہ آؤ بیت الحم تک چلے، یعنی کہ انہوں نے فوراً عمل کیا، فوراً اس بات کو جو ہے وہ انہوں نے نوٹس میں لیا کہ آؤ ہم بیت الحم تک چلے۔ اور یہ ہے عملی ایمان، محض سننا کافی نہیں، عمل ضروری ہے۔ چرواہا سے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے خوشی کی خبر سن لی ہے،
یہی کافی ہے۔ لیکن شخصی تجربہ ضروری تھا کہ انہوں نے فوراً جا کر اس خوشی کی خبر کو جو انہیں دی گئی تھی، جا کر انہوں نے اس بچہ کو کپڑے میں